अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। मुल्क में सैलाबी सूरत-ए-हाल ने अवाम को बदहाल और परेशान कर रखा है। लोगों की जानें चली गईं, घर, गाड़ियाँ, फसलें और माल मवेशी सब बह गया, मगर हुक्मरान बिल्कुल पुरसुकून नजर आते हैं। अब तो बाकायदा तौर पर निज़ाम के तसलसल की बात शुरू हो गई। तहरीक-ए-तहफ़्फ़ुज़-ए-आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से बात करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि 8 फरवरी के इलेक्शन को लूट कर कायम किया जाने वाला मसनूई निज़ाम अब सिस्किया ले रहा है। तो एक पूरा मसनूई निज़ाम जो 8 फरवरी के इलेक्शन को लूट कर कायम किया गया था, अब सिस्कियां ले रहा है। आप देखेंगे कि यह निज़ाम जो इंसान दुश्मन है, जो गरीब दुश्मन है, जिसने वोट की लूट पर एक हुयूले को खड़ा किया है, यह अब गिरने को है। वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह साहब हमारे प्रोग्राम में कह चुके हैं कि फील्ड मार्शल को एक्सटेंशन नहीं देंगे तो किसको देंगे। गुज़िश्ता रोज निज़ाम के तसलसल के हवाले से राना साहब क्या कह रहे थे, आइए आपको सुनवाते हैं। मरी में अभी बड़ी एक इम्पोर्टेंट मीटिंग हुई, तसलसल का फैसला हो गया 5 साल 10 साल ये कोई बात हुई चले, वो तो आइन के मुताबिक ही होगा ना, लेकिन हो गया है फैसला। आपको ही शक शुबा था हमें सो निज़ाम के तसलसल का फैसला हो गया है। 5 साल या 10 साल राना साहब ने कहा वो आइन और कानून के मुताबिक फैसला किया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और तहरीक-ए-तहफ़्फ़ुज़-ए-आईन पाकिस्तान के सेक्रेटरी जनरल जनाब असद कैसर साहब ने मरी प्लान के ऊपर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि कभी मरी प्लान, कभी लंदन प्लान। नवाज शरीफ साहब के हवाले से उन्होंने कहा वो तो खुद इलेक्शन हार के आए हैं। जो अपने आप को बड़े कहते हैं, हम तो उसको बड़े नहीं कहते कि उन्होंने फैसला किया हमारी कि सिस्टम चलेगा। भाई कौन सा सिस्टम चलेगा? कभी लंदन में फैसला करते हैं, कभी मरी में फैसला करते हैं। तुम जो 3-4 साल पहले या 5 साल पहले तू जो कैंपेन चला रहा था कि वोट को इज्जत दो, तो पूरी कौम जानना चाहती है कि क्या इस वक्त की कौम को इज्जत है। चीन में वजीर आजम के करप्शन के हवाले से बयान पर साबिक लीगी रहनुमा और साबिक गवर्नर सिंध जनाब मोहम्मद जुबैर साहब क्या कह रहे थे, आइए आपको वो भी सुनवाते हैं। कि वजीर आजम साहब ने कल चीन में तकरीर और पूरी दुनिया को ये बताया कि जब से उन्होंने प्राइम मिनिस्टर बने, यानी कि अप्रैल 2022 से पाकिस्तान में करप्शन ही नहीं हुई है। अकाउंटेंट जनरल ऑफ पाकिस्तान की 2 रिपोर्ट्स हैं। एक उन्होंने वीट स्कैंडल पर पार्लियामेंट में सबमिट की, वजीर आजम को सबमिट की, और उसमें यह बताया गया कि 300 बिलियन रुपए के करप्शन हुई है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फुल कोर्ट इजलास में 600 से ज़ायद सफ़ात पर मुश्तमिल प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर रूल्स 6-5 की अक्सरियत से मंजूर कर लिए गए। सियासतदानों की तरह हाजिर सर्विस जजेस में भी हम आहंगी का फुकदान पाया जाता है। 2 दिन कबल जजेस को ये रूल्स भिजवाए गए थे, जिन पर 2 मौजूद जजेस ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए गुज़िश्ता रोज चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस सरफराज डोगर साहब को खतूत लिखे। जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने फुल कोर्ट इजलास में बुनियादी हुकूक, मातहत अदलिया की निगरानी, मुकदमात की तकसीम और अदालती आज़ादी से मुतालिक संगीन नुकात शामिल करने का मुतालबा किया। और जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान ने नए रूल्स, एडमिनिस्ट्रेशन कमेटी से सीनियर जजेस की बेदखली, बैरून मुल्क सफ़र करने के लिए जजेस को दरकार NOC की शर्त और अदलिया की आज़ादी को मुतासर करने वाले इकदाम को गैर आइनी और गैर कानूनी करार दिया था। इस वक्त हमें पैनल में ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, वज़ीर मुमलिकत बराए कानून और इंसाफ। बैरिस्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सीनियर कानूनदान और सीनियर सियासतदान मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब भी इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी आप शरीक थे। खोकर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा रुकन कौमी असम्बली उमैर नियाज़ी साहब आपसे थोड़ी देर में हमें ज्वाइन कर चुके होंगे। गुफ्तगू का आगाज़ अकील मलिक साहब आपसे, जिस तरह, और मैं शुरू करना चाहूँगी बल्कि उसी लंदन प्लान का भी आज जिक्र हो रहा था प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और फिर उसके बाद एक मरी प्लान और जो मरी में बड़ी बैठक हुई है, ये जो निज़ाम के तसलसल की बात की जा रही है, राना साहब ने गुज़िश्ता रोज़ इसकी तस्दीक भी कर दी है, आप तक कन्वे हो गई ये बात और किस तसलसल की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया अलीना आपका। देखें, राना साहब ने स्टेटमेंट दी, आई एम नॉट प्रिवी टू व्हाटएवर एक्चुअली टुक प्लेस इन दैट मीटिंग, या क्या वहाँ पे डिस्कस हुआ, बिकॉज ऑब्वियसली पार्टी के मैटर्स थे, ज़ाहिरी बात है गवर्नमेंट से रिलेटेड भी बात हुई होगी। मैं ये समझता हूँ इस तमाम तर मामले में जो आप बात कर रही हैं, लंदन प्लान, मरी प्लान, मतलब एक तो ओरिजिनल लंदन प्लान 2014 का भी उसका भी जिक्र करना चाहिए, जो एक लंदन प्लान वहाँ पे बनाया गया, और फिर धरनों का जो एक तमाम तर वाक़या या मामला था वो भी देखने को मिला। आई थिंक इस तमाम तर मामले पे क्योंकि इस हुकूमत की जो टर्म है, ये इस पार्लियामेंट की जो टर्म है वो 5 साल की टर्म है, और तसलसल जो है वो 5 साल का ही है। ज़ाहिरी बात है कि हम इत्तेहादियों के साथ हैं इस हुकूमत में, और इत्तेहादियों के साथ हर
دीमे दामे सुखने जिस तरह भी कह लें हम उनके साथ हैं और वो हमारे साथ हैं और उनकी सपोर्ट के साथ ही हम हुकूमत उन्हीं की सपोर्ट के साथ हम हुकूमत में हैं। अलीना साहिबा, ये तो क्लियर है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं 5 साल पूरे करेंगे, उनकी हुकूमत 5 साल पूरे करेगी और कोई जो है क़यामत नहीं टूटने वाली किसी भी हवाले से। हुक्मरान, आपकी हुकूमती जो एक निज़ाम है, पॉलिटिकल सिस्टम है, चाहे वो अदालती सिस्टम हो, सब खतूत लिख के जो है रिजर्वेशंस का इजहार कर रहे हैं, अपने अपने खदशात का इजहार कर रहे हैं। अब कहा जा रहा है कि मौजूदा जो सेटअप है वो पैरालाइज्ड है। ऐसे निज़ाम को आप तसलसल देना चाह रहे हैं? देखिए, मैं समझता हूँ कि कोई पैरालाइज नहीं है। आप किस तरह कह रही हैं कि पैरालाइज इसलिए कि जो इमरान खान साहब के 9 मई के 8 मुकदमात में बेल हो गई, क्या ये निज़ाम वाकई पैरालाइज है? उनके नेफ्यू को अगर अरेस्ट किया था ऑन एनी सस्पिशन और एविडेंस इन्वेस्टिगेशन, आज उसकी बेल हो गई, कि क्या वो निज़ाम वाकई पैरालाइज है? जी देखिए ना, रिलीफ तो मिल रहा है। ये तो नहीं कहा जा सकता कि किसी से कोई इलीगली अनलॉफुली जो है किसी आर्बिट्री तरीके से रिलीफ जो है अदालतों के ऊपर असरअंदाज हुआ जा रहा है। अदालतों पे हम तो असरअंदाज नहीं हो रहे ना, अदालतें अपना काम करें, अदालतें अपना काम कर रही हैं विद इन द कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क। हम अपना काम कर रहे हैं, एग्जीक्यूटिव अपना काम कर रहे हैं। मैं दूसरे पैनलिस्ट को भी अभी उनके कमेंट्स लेती हूं और फिर मैं आपकी तरफ आऊंगी कि जस्टिस बाबर सत्तार साहब हो, जस्टिस एजाज इसाक साहब हो, खतूत लिखे वो अपनी रिजर्वेशंस का इजहार कर रहे हैं कि किस तरह से इंडिपेंडेंट जजेस को साइडलाइन किया जा रहा है। बट खोकर साहब, आज भी लाइक आई मेंशन्ड, आप तमाम जो दीगर जो कायदीन थे, आपने जब गुफ्तगू कर रहे थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में, तो ये निज़ाम एक मसनूई निज़ाम पर बार बार स्ट्रेस दिया जा रहा है, जो सिस्कियाँ ले रहा है, जो नहीं डिलीवर कर पा रहा, मुल्क को आइन और कानून के करीब लेकर आना जो है वो उसको उस पर अशद जो है ज़रूरी है और उस पर इंसिस्टेंस दिखाई दी जा रही है। बट ये बैरिस्टर अकील मलिक साहब की भी आप गुफ्तगू सुन रहे थे, उन्होंने कहा ये निज़ाम डिलीवर भी कर रहा है, रिलीफ भी मिल रहा है। क्या रिलीफ मिल रहा है अब तक आप लोगों को, खोकर साहब? जी शुक्रिया जी। जहां तक इस चीज का ताल्लुक है कि आपने मेरे से पूछा कि बैरिस्टर साहब कह रहे हैं कि ये निज़ाम बिल्कुल ठीक चल रहा है, तो मेरे ख्याल से पाकिस्तान की इस हकीकत से तो हम वाकिफ ही हैं कि जब तक इस्टेब्लिशमेंट आपके साथ हो तो सब चीज़ें ठीक नज़र आती हैं, एक पेज की तारीफें की जाती हैं, और फिर अचानक ही पाकिस्तान में कुछ ऐसा हो जाता है कि वो वन पेज नहीं रहता, और जो जमातें इस्टेब्लिशमेंट की मरहून मिन्नत होकर हुकूमत में आती हैं फिर उन्हें घर जाना पड़ता है। तो दिस इज हैपेंड टू मेनी टाइम्स इन पाकिस्तान। और अगर मेरे भाई और उनकी हुकूमत इस चीज पे तकिया किए हुए बैठी है तो वन कैन ओनली सिंपैथाइज विद देम। होना तो ये चाहिए कि 78 साल गुजर चुके, ये दायरों का सफर खत्म हो, पाकिस्तान के लोगों की इस निज़ाम के अंदर क्या हैसियत है, उनके वोट की क्या वक़्त है, ये चीज़ें तय होनी चाहिए कि अगर उनके वोट की कोई सैंक्टिटी नहीं, आपका आईन जहां से शुरू होता है उसके पहली 2-3 लाइनों के अंदर ही जो लोगों की विल है, जो लोगों की मंशा है, उसकी सैंक्टिटी को लिखा गया है। और वो अगर इसी तरह वायलेट होती रहनी है तो चाहे नून हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, चाहे पीटीआई हो, उन जमातों का मकसद हुकूमतों में इस तरीके से बैकडोर डीलिंग करके आने का कोई रह नहीं जाता। एक बेवकूफ़ सा निज़ाम हो जाता है जिसमें अवाम की कोई हैसियत नहीं। तो अगर तो हम बतौर पाकिस्तानी चाहते हैं कि ये निज़ाम इसी तरह पाकिस्तान में चलता रहे तो फिर चलाते रहिए। अगर इस निज़ाम के जरिए कभी कोई पहले फायदा निकला है तो आप बता दीजिए। मैं तो यही समझता हूँ, और तारीख इस बात को साबित करती है कि हर दफा जब भी ये हाइब्रिड एक्सपेरिमेंट्स किए गए तो उसके नतीजे में बहरान पैदा हुआ है, और उस बहरान की जो असल कीमत है वो पाकिस्तान के अवाम अदा करते हैं, वो अशराफिया अदा नहीं करती। राइट। मैं न्याजी साहब, अभी गुफ्तगू और हमने डिस्कशन का आगाज इसी बात से किया कि जो निज़ाम को तसलसल देने की अब बात हुक्मरान के बता रहे हैं हमें, इस निज़ाम में और इसके तसलसल के साथ आप की जमात अपने लिए कैसे स्पेस क्रिएट कर पाएगी? और आप तो एक तरफ कह रहे हैं आपकी जमात कि ये निज़ाम जो है वो मसनूई है, सिस्कियाँ ले रहा है। देखें, पीटीआई को इनकी कंटिन्यूटी की ख्वाहिश से परेशान नहीं होना चाहिए। ख़ुद देखें कि लंदन प्लान से हट के अगर अब मरी में जाके दोबारा से इंडोर्समेंट लेनी पड़े तो ख़ुद समझ जाना चाहिए कि जो एक्सपेरिमेंट था वो वर्क नहीं कर रहा। फिर आप देखें कि इन्होंने जो डेट रेस किया इस टाइम पीरियड में, क्या उसने लोगों की बेहतरी की है? IMF की रिपोर्ट क्या कह रही है कि सतह गुर्बत से 1.5 करोड़ इजाफी पाकिस्तानी नीचे चले गए हैं।
تو یہ کیا لمحہ فکریہ نہیں ہے؟ پھر جو ایکسٹریم پاورٹی کے فگر ہیں وہ 4.5% سے بڑھ کے 16% پہ چلے گئے ہیں. پھر اوور آل لارج سکیل مینوفیکچرنگ کانٹریکٹ کر گئی ہے. تو یہ لارج سکیل مینوفیکچرنگ جو عمران خان دور میں جی ڈی پی کا حصہ 16% تھی وہ کانٹریکٹ کر کے 11-12% پہ آ گئی ہے. تو خود دیکھیں فگرز، معاملات، چیزیں نہیں چل رہے. میکرو لیول پہ اگر آئی ایم ایف نے کوئی فسکل ٹائٹننگ کر کے بہتری دکھا رہا ہے تو ریئل سینس میں بہتری نہیں ہے، کیونکہ پی ایس ڈی پی تو استعمال ہی نہیں کرنے دیا. 60% پی ایس ڈی پی تو آپ نے دوبارہ واپس کیا. پھر خالی جو ڈیٹ آپ کے ڈون کی 3 دن پہلے کی خبر ہے، جو ڈیٹ آپ نے ریٹائر کیا ہے وہ $2.5 بلین، 2500 بلین روپے کا ہے. جب 2500 بلین روپے آپ ڈیٹ خالی ریٹائر کر رہے ہیں تو آپ عوام کو کیا ریلیف دے رہے ہیں؟ تو یہ سارے مسئلے مسائل ہیں جس میں حکومت بری طرح سے گھری ہوئی ہے. یہ سیلاب کے ساتھ ساتھ یہ ساری چیزوں سے جان نہیں چھڑا سکتے. آپ کہیں کہ جی یہ عمران خان قوم بھول جائے گی، نہ قوم نے عمران خان کو بھولنا ہے، نہ پی ٹی آئی ان کی جو تکلیفیں دی ہوئی ہیں ان سے پریشان. نیازی صاحب، بیرسٹر عقیل ملک صاحب یہی کہہ رہے تھے اب سے کچھ دیر پہلے کہ یہی نظام آپ کو ریلیف بھی دے رہا ہے. آج علیمہ خان صاحبہ کے جو بیٹے ہیں جن کو انہی بنیادوں پہ اریسٹ اور پھر ان کا جوڈیشل ریمانڈ جو ہے وہ نظر آ رہا تھا، آج ان کی بیل بھی ہو گئی ہے. سو یہ نظام آپ لوگ کو بھی کہیں نہ کہیں ریلیف مل رہا ہے اس نظام کے تحت. دیکھیں اگر یہ نظام ریلیف دے رہا ہوتا تو اس نظام کو جس طرح ڈاکٹر یاسمین راشد 96/23 کیس میں کوئٹ ہوئی تھی، انہیں ڈسچارج کیا تھا، تو آج ATC-1 کو شاریز کو ڈسچارج کرنا چاہیے تھا. نظام نے وہ ریلیف نہیں دیا. نظام نے شاریز کو پٹڑی پہ چڑھایا ہے کہ بیل دے دی ہے، اب تم پورے ٹرائل کی رگر سے گزرو گے، کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ وہ 9 تاریخ کو چترال میں تھا، وہ یہاں تھا ہی نہیں. اس کو سزا کیوں دی جا رہی ہے؟ کیونکہ علیمہ خان میسج لے کے آتی ہیں عمران خان کا باہر. تو یہ تو کوئی ریلیف نہیں ہے. بیل تو آلریڈی ہونی تھی. جب آپ نے تھوک کے حساب سے جو ہے نا اس میں 250-300 بندوں کی آلریڈی بیل ہوئی ہے. رول آف کنسسٹنسی کیا کہتا ہے؟ وہ تو ضمانت ہونی تھی. یہ ریلیف تب ہوتا کہ اس کو ڈسچارج کرتے. مگر میں نہیں سمجھتا 26ویں آئینی ترمیم کے بعد وہ دم خم باقی ہے. آپ کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی یہی آوازیں آ رہی ہیں جو میں بات کر رہا ہوں. میں یہی بیرسٹر عقیل ملک صاحب کی طرف بات لے کے جانا چاہ رہی ہوں. ابھی کھوکھر صاحب بھی کہہ رہے تھے بیرسٹر صاحب کہ ہائیبرڈ نظام کے تحت، اور آج اسد کیسر صاحب نے بھی یہ بات ریز کی کہ آپ ڈیسائیڈ کر لیں کہ آپ نے ہائیبرڈ نظام کے تحت چلانا ہے ملک کو یا آئین و قانون کے تحت چلانا ہے. اور ہائیبرڈ نظام کے تحت چلائیں گے تو کھوکھر صاحب جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ بحرانی کا سامنا ہوگا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز جو ہے وہ مسلسل خط لکھ کے ان کو کنسرنز کا اظہار کرنا پڑا ہے. ایلیگیلٹیز جو ہے although they were very looking forward to the full court meeting جو آج ہونی تھی، پر اس میں بھی نظر آتا ہے جو 6 ججز جنہوں نے لیٹر لکھا تھا ان کا بھی سٹانس تبدیل ہو چکا ہے. ججز کو بتایا جا رہا ہے کہ جی آپ بادشاہ کی طرح جو ہے وہ نہ سکتے، آپ خود ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ایک پبلک آفس ہولڈر ہیں. کیسے یہ اس آرڈر کو ٹھیک کیا جائے گا؟ یہ تو بہت زیادہ مطلب نہ صرف اپوزیشن بلکہ انسٹیٹیوشنز میں بھی اس قسم کی دراریں جو ہے وہ نظر آ رہی ہیں. دیکھیں اسپیکنگ آف انسٹیٹیوشنز، میں آپ کو یہ ضرور بتا سکتا ہوں کہ کیونکہ کچھ ہی قدم کی مسافت پہ چیف جسٹس صاحب کا دفتر بھی ہے، یہ تمام آنریبل ججز جو ہیں ایک گروپ کی شکل میں اگر 1.5 دن پہلے ان کو ملا اور یہ انہوں نے کہا کہ صدا کی کہ اس کو امینڈ کیا جائے، تو ہم شور کہ یہ 5 کے 6 لوگ جو بھی ذکر کر رہی ہیں یہ اٹھ کے چلے جاتے، چیف جسٹس کے پاس جاتے، کہتے کہ جی آپ نے میٹنگ بلائی ہے، آپ 2 دن آگے کر دیں میٹنگ، یا میٹنگ میں یہ ایجنڈا بھی ضرور شامل کریں. یہ خط و کتابت، اور 2 ججز نے، 2 معزز جج صاحبان نے خط و کتابت لکھی. میں بصیت وزیر ہونے کے ناطے مجھے وزیر اعظم کے دفتر سے، وزیر اعظم سے پرمیشن لینی پڑتی ہے ایکس پاکستان لیو، کسی بھی جگہ ملک سے باہر جاؤں تو وہ ان کا جو چیف جسٹس ہے وہ اس ادارے کا سربراہ ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کا سربراہ جو ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس ہے. اسی طرح لاہور کا چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہے، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں. تو چیف جسٹس پاکستان، تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انسٹیٹیوشنز کے اندر اپنی جو ان کی رول میکنگ ہے یا ان کے اپنی پروسیجرز ہیں وہ فرام ٹائم ٹو ٹائم چینج ہوتے رہتے ہیں. خط کی ضرورت میں نہیں سمجھتا کہ دوبارہ خط لکھا جانا چاہیے. اپنے انسٹیٹیوشن کے اندر رہتے ہوئے آپ 4-5 لوگ جتنے بھی تھے، 6 لوگ، آپ کو چاہیے تھا کہ آپ اپنے چیف جسٹس کے پاس جاتے اور چیف جسٹس سے بات کرتے، چیف جسٹس کو کہتے کہ یہ اس میں ہمارے یہ تحفظات ہیں، ہمیں پریزنٹیشن دینی چاہیے. اور پریزنٹیشن بھی یہ نہیں کہا، انہوں نے کہا پریزنٹیشن دینی چاہیے تھی جو خط میں بات آئی. اس کے بعد انہوں نے کہا کیونکہ میں اب اتنا ٹائم نہیں ہے تو میں اپنی کوئی میننگ فل انپٹ نہیں دے سکوں گا اس میں. تو جہاں تک نظام کی آپ نے بات کی، اسد کیسر صاحب نے جو آج بات کی ہے اپنے پریسر کے تھرو، اسد کیسر صاحب خود
स्पीकर रहे हैं उस दौर में, उस निज़ाम में जिसमें खुद वन पेज का जिक्र करते थे। What does all this tell us? ये आप जिस वही बात घूम फिर के उस बात की तरफ आती है कि आप जिस निज़ाम को एक्सटेंशन देना चाह रहे हैं, तसलसल उसकी कंटिन्यूटी को बरकरार रखना चाह रहे हैं, उसमें ये आवाजें उठ रही हैं और मुसलसल तसलसल के साथ उठ रही हैं, तो इसको तो एड्रेस नहीं किया जा रहा। इन आवाजों को एड्रेस होना चाहिए। 26वीं आईनी तरमीम के बाद से जो है वो ज्यादा नहीं, उससे पहले भी ये खतो किताबत चलती रही है। ये आपको 6 जजेस का जो खत था वो उससे पहले था, वो तमाम तर और वो कंसर्न्स एड्रेस होने थे, जबकि उसके बाद मैं ये समझता हूँ, देखें वो अदालतों तक गए, वो सुप्रीम कोर्ट तक गए, तमाम तर मामले को लेके वो सुप्रीम कोर्ट तक वो जज साहिबान गए, उन्होंने पिटिशंस फाइल की। मैं ये समझता हूँ इस तमाम तर इशू पे बिल्कुल इन जज साहिबान की अगर कोई ग्रीवेंसेस हैं वो बिल्कुल होनी चाहिए, लेकिन क्या जो है जुल्म कर दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के करंट सिटिंग चीफ जस्टिस ने। उन्होंने बेंचेस ही तो बनाए हैं, उन्होंने स्पेशलाइज कंपनी बेंच बनाया है, उन्होंने एजुकेशन से जितने भी रिलेटेड केसेस हैं वो उनका बेंच बनाया है, जो दीगर क्रिमिनल केसेस का बेंच है, सिविल केसेस के मुख्तलिफ बेंचेस बनाए हैं। और ये जुलाई का ऑर्डर है जिसमें अपना नोटिफिकेशन को उन्होंने बताया और उसका हवाला दिया और उन्होंने कहा कि मैंने स्पेशलाइज बेंचेस कर दिए हैं। अब ये तो नहीं हो सकता कि एक जज कहे जी मैं चाहता हूं कि मेरी ख्वाहिश है कि इन केसेस में मैंने बैठना है या इस डिवीजन बेंच में बैठना है, मुझे बिठाएं। तो एडमिनिस्ट्रेटिव जो इश्यूज हैं वो तो एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी है और चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो खुद देखते हैं। और आप समझते हैं कि जजेस को लेटर नहीं बल्कि उनसे जाके मुलाकात कर लेनी चाहिए। और प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रही। वेलकम बैक। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। मुकर साहब, आप वाइट पेपर की आज आपने गुफ्तगू की और जिक्र किया कि आप आइंदा हफ्ते वाइट पेपर लेकर आने वाले हैं अदलिया की कारकर्दगी से के हवाले से, और उसका टाइटल होगा फ्रॉम इफ्तिखार चौधरी साहब टू याया आफरीदी साहब। क्या फ़र्क पड़ने जाएगा इससे? आप कल पिटिशन का भी जिक्र कर रहे थे कि एक पिटिशन ज़ाती हैसियत में भी आप करेंगे। पिटिशन तो आपने खोकर साहब पहले भी की थी, तो कोई फ़र्क पड़ने लगा है? लाइक आई मेंशन कि वो 6 जजेस जिन्होंने लेटर लिखा था उनमें से चंद जो है वो आज उनका स्टांस भी तब्दील हो गया है। एतराज बाकी रहना चाहिए। हमें पता है कि क्या हालात हैं और उन हालात में जो जुडिशरी है वो किस तरीके से 26वीं आईनी तरमीम के जरिए उसके ऊपर एग्जीक्यूटिव ने गलबा हासिल कर लिया है। और ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ इसी दौर में ये हुआ है। पाकिस्तान की अदलिया की अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी शानदार तारीख है इंसाफ के हवाले से, जिसमें कभी भी उनकी नज़र से और उनके हाथ से, उनके कलम से कभी भूल चूक नहीं हुई। और जो पिछला दौर गुजरा काजी फायज ईसा साहब का, वो भी आपके सामने है कि जिसमें एक जमात को बड़ा उन्होंने मखसूस उनके ऊपर नजर इनायत फरमाई और उनको टारगेट किया। तो सवाल तो ये हमारे लिए पैदा होता है कि हर दौर के अंदर कि चाहे जो भी चीफ जस्टिस आए वो अपने आप को इतना अहम समझना शुरू कर देता है और समझता है कि वही मसीहा है और उसी ने मुल्क के मामला ठीक करने हैं और उसी ने जो पपेट्स एंड पॉन्स का एक सिलसिला है उसको मजीद आगे तकवीयत देनी है। साकिब निसार साहब ने भी जो मियां नवाज शरीफ साहब के साथ किया उसकी कोई जस्टिफिकेशन मौजूद नहीं है। तो हम हर दौर के अंदर सियासतदान ही क्यों इनके विक्टिम्स होते रहते हैं? ये क्या पावर पॉलिटिक्स है जिसका अदलिया हिस्सा बनती है? तो ये चीजें अवाम के सामने लानी चाहिए कि जिन जजों का काम है अवाम को इंसाफ देना, लोगों को इंसाफ देना, वहां पर लाखों की तादाद में मुकदमात पेंडिंग है, उनको इंसाफ नहीं मिल रहा। मुल्क में सियासी झगड़े और पोलराइजेशन इस अदलिया की वजह से अरूज पर है कि जिसने कभी एक फरीक को एस्टेब्लिशमेंट के कहने पर उसके खिलाफ कार्रवाइयों में अपना हिस्सा डाला और कभी जब उन्हीं की तरफ से हुक्म आया तो उनको क्लीन चिट दे दी। तो ये सिलसिला कब तक चलता रहेगा? तो ये आई एम अमेज्ड, 25 करोड़ लोगों का मुल्क है, इसमें बाकी रीजन के ममालिक तरक्की कर रहे हैं, लेकिन हमारे जो झगड़े हैं वो खत्म नहीं हो रहे। और अदलिया का इन झगड़ों को बढ़ाने में, इन झगड़ों के अंदर मजीद एडिंग फ्यूल टू द फायर वाली जो मिसाल है वो इस अदलिया का बहुत बड़ा किरदार है। और अभी ये जो आप बात कर रही थी और मेरे भाई जिक्र कर रहे थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के खतूत का, मामला कहाँ से शुरू होता है? मामला तो यहाँ से शुरू होता है ना कि 6 जज सामने आए और उन्होंने कहा कि जनाब हमारे ऊपर जो प्रेशर डाला गया और हमारे साथ जो ज्यादतियां की गई ताकि हमसे मखसूस किस्म के फैसले लिए जाएं, कसूर तो उनका ये है कि वो क्यों ये बात सामने लेकर आए। इसी तरह अगर हम आज इन 6 जजेस का जिक्र करते हैं तो हम जस्टिस सिद्दीकी का क्यों जिक्र ना करें? उनके साथ भी शौकत सिद्दीकी साहब को भी जिस कर्ब से गुजरना पड़ा। तो ये जो हकीकतें हैं जब तक हम इनको तब्दील नहीं करेंगे ऑब्जेक्टिवली
اپنی اپنی غلطیاں تسلیم نہیں کریں گے. آج کے دن میں صرف یحییٰ آفریدی صاحب کی کیوں بات کروں یا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی کیوں بات کروں, کیونکہ آج کی اپوزیشن کو یہ بات سوٹ کرتی ہے اور پچھلے سارے بھول جائیں. اگر ہم نے آبجیکٹیولی چیزوں کو ٹھیک کرنا ہے, اگر جینوئنلی ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک ریفارم کرے, کسی ٹھیک جگہ پر چلے, تو پھر ہمیں آبجیکٹیولی اپنے حصے کی غلطیاں بھی ماننی ہوگی. ہمیں کسی ایک دور کو ایکسکلوڈ نہیں کرنا ہوگا. اور یہ قومی ڈائیلاگ اسی صورت میں ممکن ہے. ہر جماعت یہ بات کر رہی ہے. دیکھیں وزیر اعظم نے یہ بات کی, اپوزیشن نے یہ بات کی, ہر جماعت کا سربراہ یہ سمجھتا ہے کہ قومی ڈائیلاگ ہونا چاہیے, ہر سیاستدان یہ سمجھتا ہے, لیکن کیوں نہیں ہو پا رہا؟ اس لیے کہ ہم اپنی غلطیاں تسلیم کرنے کے لیے تیار رائٹ. میں کوکر صاحب میں بریفلی میں چاہوں گی نیازی صاحب آپ کوئکلی اس پہ, کیونکہ آپ کی پارٹی اسمبلی سے باہر گزشتہ روز بھی واک آؤٹ کر کے آ چکی ہے, اور پھر میں بیرسٹر صاحب کا لاسٹ کامنٹ لوں گی, عقیل ملک صاحب کا. آپ کی پارٹی باہر آئی, احتجاج وہ کر نہیں پا رہی ٹھوس قسم اور ٹھوس طریقے سے. آپ کو بار بار اس بات پہ انسسٹ کیا جا رہا ہے کہ واپس آپ لوگ ریویو کریں اپنے فیصلے کو. کل گزشتہ روز خبر آئی, عمران خان صاحب کہتے ہیں فیصلہ اٹل ہے کمیٹیوں سے استعفے دینے کا, اور اجتماعی استعفوں کی طرف بھی اب معاملہ بہرحال اگلے فیز میں جو ممکنہ طور پہ چمگوئیاں ہو رہی ہے کہ جا سکتا ہے. ڈو یو اسٹل فیل اگین بیرسٹر نیازی صاحب کہ یہ معاملہ جو ہے وہ بس اب آپ لوگ ایک پوائنٹ آف نو ریٹرن تک لے آ چکا ہے, اور یہ سسٹم میں اب پاکستان تحریک انصاف از ناٹ ولنگ ٹو بی اے پارٹ آف اٹ؟ دیکھیں کمیٹیز کا چھوڑنا کوئی ایریٹک ڈیسیجن نہیں ہے. بندہ کہے کہ جی ایک ریاکشن میں جو ہے نا فیصلہ کر لیا. بنیادی طور پہ ہوا کیا ہے ان کمیٹیز کے ساتھ؟ تحریک انصاف کے پاس جو کمیٹیز جن کی کمانڈ بھی تھی, 9 سے 10 کمیٹیز ہیں جو تحریک انصاف ہیڈ کر رہی, ان کا ایجنڈا تک تحریک انصاف کے ہاتھ میں نہیں تھا. اگر کوئی دیکھیں ہیومن رائٹس کی کمیٹی میں کسی نے جرت کر لی کہ 26 نومبر کے واقعات کا نوٹس لے لیا, پیمز کا ریکارڈ منگا لیا, ڈیڈ ٹول کا سوالات ڈال دیے, آپ نے وہ ایجنڈا ہی کینسل کر دیا. ٹوٹل دیکھیں 1.5 سال میں ہیومن رائٹس کی کمیٹی کی صرف 2 میٹنگ ہو سکی, اس کے بعد میٹنگ ہی کسی نے ہونے نہیں دی. دیکھیں آپ کمیٹی کا حصہ بنے, کوئی مراد لینے کے لیے, کوئی گاڑی لینے کے لیے یا دفتر لینے کے لیے تو نہیں بنے. آپ ایک نیشنل ڈیوٹی میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ اس کا حصہ ہیں. اگر آپ نے کوئی سوالات رکھے ہیں اگر کسی کو رائٹ. اور عمران خان صاحب نے گزشتہ روز بھی کہہ دیا اب یہ مراد واپس دیتے ہیں. فائنل کامنٹس میں عقیل ملک صاحب کے اسی حوالے سے لیتی ہوں, اور عمران خان صاحب کی صحت سے متعلق بھی جو بڑی تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے, آلدو ان کی بہن نے آج کہا کہ ہم یہ میڈیکل رپورٹ جو سامنے گزشتہ روز آئی ہے, آئی ہیو ریڈ اٹ, اس حوالے سے وہ علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہیں ہم اس کو نہیں مانتے. واٹ ول یو ٹیل اس اباؤٹ فارمر پرائم منسٹرز ہیلتھ کنڈیشنز؟ اور جو ایک بات آج زبیر صاحب نے بھی کی ہے عقیل صاحب, کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو کہ چین میں موجود, انہوں نے وہاں پر گلوبل سٹیج پہ یہ کہا کہ جب سے وہ آئے ہیں تو پاکستان میں کرپشن نہیں ہوئی. آلدو زبیر صاحب نے کہا ویڈ سکینڈل 300 بلین روپیز تک کا وہ منظر عام پر ہے, اور اگین اکاؤنٹنٹ جنرل آف پاکستان کی رپورٹ میں یہ باقاعدہ طور پہ مینشن ہے. شوگر سکینڈل آ چکا ہے 300 ارب روپے. دیکھیں انہوں نے جو پرائم منسٹر صاحب نے بات کی, انہوں نے کہا کہ میری حکومت کے کسی بھی حکومتی عہدیدار کے اوپر کوئی الزام نہیں ہے کرپشن کا. تو وہ انہوں نے ایک پیرالل ڈرا کیا ہے, اور ایک کہہ لیں آپ کے سامنے بیلنسنگ ایکٹ تھا یا کمپیریٹیو انالیسس تھے اس تمام تر معاملے کی. جو پچھلی حکومت تھی عمران خان صاحب کی, اس کے اوپر جو کرپشن کے الزامات تھے, تو الحمدللہ ہمارے ابھی جو 1.5-2 سال پورے ہونے کو آئے ہیں, کسی کے اوپر کوئی کرپشن کا سکینڈل نہیں ہے, اور بالکل ایک کلین کیبنٹ ہے, اور بالکل کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے. یہ چیز ضرور انہوں نے کہی, اور پہلے بھی وہ کہتے ہیں اگر کوئی مافیاز ہیں تو ان کو بالکل چھوڑا نہیں جائے گا, ان کے خلاف ایکشن بھی لیا جائے گا. اس جو آپ نے دیگر بات کی اس حوالے سے, جو ہم یہ شوگر مل اونرز اور یہ سب نے جن کی جیبیں گرم ہوئی ہیں 300 ارب روپے میں, اس پہ وزیر اعظم آلریڈی you will definitely get to see accountability, because already اس پہ جو تشویش ظاہر کی گئی تھی شوگر کے حوالے سے, ویٹ کے حوالے سے, وہ کمیٹیز اپنا کام کر رہی ہیں اور اس کو پروب کر رہی ہیں. اور خواجہ آصف صاحب بھی کیونکہ زور دے رہے ہیں کہ رویے بدلنے ہوں گے, خود احتسابی اکاؤنٹبلٹی. جی بالکل, ہر ادارے کو اپنی خود احتسابی کرنی ہوگی, اپنے اداروں میں جو بیٹھے لوگ ہیں بالکل ان کا احتساب کرنا ہوگا. اور یہاں پہ جو آپ نے بات کی فارمر پرائم منسٹر کی ہیلتھ کنڈیشنز کی, تو بالکل ٹھیک ہیں. میں سمجھتا ہوں ان کی جو گورنمنٹ کے ڈاکٹرز گئے ہیں ان کو ملے ہیں, انہوں نے کوئی میرے خیال سے ایک تو ورٹیگو کے آنکھ کے حوالے سے ان کا تھوڑا سا بتایا کہ کان اور آنکھ کا تھوڑا سا معاملہ ہے, تو وہ ان کو اڈیالہ میں جو ہاسپٹل ہے اگر ان کو ضرورت محسوس ہوئی تو بالکل ان کو ذاتی نالج کی جو ایکسس ہے وہ نہیں دی جائے گی. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ کمپیٹنٹ ٹیم ہے ان ڈاکٹرز کی جو ہیں, اگر وہ ذاتی ریکویسٹ کریں
बाय एन एप्लीकेशन तो वो कर रहे हैं ट्रायल कोर्ट में जज साहब को बार-बार जज साहब को वो बिल्कुल दें, दरखास्त दें, तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल जो अप्रोप्रिएट फोरम है वो जज साहब उसको डिनाई करें, अलाउ करें। कई उनकी एप्लीकेशंस अलाउ भी की हैं, ये भी नहीं है कि उनकी सारी दरखास्तें रिजेक्ट होती हैं। जो उनको समझते हैं कुछ जिसमें कोई वाक़तन कोई ऐसी बात है तो बिल्कुल वो उसको करते हैं। बहुत शुक्रिया अकील मलिक साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। उमैर साहब आपका मैं कमेंट ज़रूर लूँगी। इस वक्त मैं बढ़ूंगी एक ब्रेक की। वज़ीर मुमलिकत बराए कानून इंसाफ अकील मलिक साहब भी हमसे गुफ्तगू कहे थे। एक ब्रेक और ब्रेक के बाद हाजिर होता हूँ। नाजी वेलकम बैक। उमैर न्याजी साहब, इमरान खान साहब की जो कंडीशन है, उनकी हेल्थ है, उससे मुतालिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास क्या इन्फॉर्मेशन आई है सर? आज लीमा खान साहिबा तो कह रही थी कि इमरान खान साहब बिल्कुल तंदुरुस्त है और ये एक बयानिया बनाया जा रहा है कि इमरान खान साहब बीमार हैं। इज़ द पार्टी अलार्म्ड ओवर हिज हेल्थ कंडीशंस एंड वुड इंसिस्ट कि उनको ज़ाती मॉलेज तक रसाई एक्सेस होनी चाहिए, या आप लोग मुतमईन हैं उनकी हेल्थ कंडीशन के हवाले से? देखिए, खान साहब का जैसा ज़ाती हेल्थ का ताल्लुक़ है, देखिए अल्लाह का शुक्र है कि उन्हें बेसिक बुनियादी कोई बीमारी नहीं, ना उन्हें बीपी का इशू है, ना शुगर का इशू है। देखिए कुछ इश्यूज़ हैं जिनको गवर्नमेंट एड्रेस ही नहीं करने दे रही। प्रॉब्लम क्या है कि दांत का उनका मसला आज का नहीं चल रहा, ये साल से ज़्यादा पुराना है। उन्होंने अपने पर्सनल डेंटिस्ट की दरख्वास्त सबसे पहले जब साइफर का ट्रायल चल रहा था उस वक्त भी दी थी कि उनको एक्सेस दी जाए, और तब से जो है ना आप खान साहब को पेन मैनेजमेंट में चला रहे हैं कि जी स्वेलिंग हो जाए तो आप दवाई दे देते हैं, कोई आके थोड़ा देख ले। मतलब जब तक आप पर्सनल फिजिशियंस की एक्सेस नहीं देंगे किस तरह से ये चीज़ को हल हो सकेगा? उनका बाकायदा एक टीथ का ट्रीटमेंट होना है। आपने खान साहब को इस कंडीशन में रखा है कि किसी तरह से तस्वीर बाहर ना आ जाए। उस खौफ से क्या है, आप खान साहब को पिम्स तक नहीं ला सक रहे। आप चाह रहे हैं कि आपके पास क्या डेंटल सेटअप है अडियाला के अंदर? मतलब नहीं है, मतलब खाली टाइम पास किया जा रहा है। तो इसलिए कम अज़ कम जिस तरह से अलीमा खान ने कहा कि खान साहब के पर्सनल फिजिशियन जो शौकत खानम के डॉक्टर फैसल वगैरह, इन्हें और उनके पर्सनल डेंटिस्ट को एक्सेस देनी चाहिए। राइट। और ज़रूर ये बताइएगा न्याजी साहब, क्योंकि आज सलमान राजा साहब ने कालाबाग डैम से मुतालिक भी जो गंडापुर साहब ने गुफ्तगू की थी, उस पर उन्होंने कहा जब तक तमाम सूबों की एक कंसेंसस डेवलप नहीं हो जाता हम कालाबाग डैम की हिमायत नहीं करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब ने जो बयान दिया था वो ज़ाती हैसियत में दिया था, या पार्टी में एक मेजॉरिटी ओपिनियन यही पाया जाता है? नहीं, पार्टी का तो ये ओपिनियन है ही नहीं। जुनेद अकबर से लेके सलमान अकबर और राजा सारों ने जो है ना इसके कॉन्ट्रेरी बात की है। देखें, इस वक्त समझने की ज़रूरत ये है कि ऑलरेडी खान साहब डेकेड ऑफ डैम्स का इनिशिएटिव ले चुके थे 2021 में, जिसके अंडर दासू आपका मेमन डैम सबसे पहला है जो कंप्लीट हो सकता है 2027 या 28 तक। आपको उन पे फोकस करना चाहिए। आपका भाषा जो है ना मुकम्मल होना चाहिए 2030 तक। जब ये मुकम्मल कर लेते हैं तो ज़ाहिरी बात है आगे फिर फर्दर कंसेंसस अगर सूबों में क्रिएट होता है तो आप अगले भी डैम्स बना सकते हैं। अभी सबसे बड़ा मसला क्या है, आपको जो ऑलरेडी डैम्स इनिशिएट किए हुए हैं उनके लिए फंडिंग नहीं मिल रही, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, हर साल कॉस्ट एस्केलेट हो रही है। तो जब पहले वाले प्रोजेक्ट्स आप कंप्लीट नहीं कर रहे, एक और आप कंट्रोवर्सी खोल के बैठ जाएं, तो मैं समझता हूं कि ये इस वक्त प्लॉजिबल नहीं है। राइट। और मुझे आखिर में न्याजी साहब आपसे ये भी जानना है कि एहतजाज के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगला लाएमल जो है वो आप क्या देख रहे हैं? जो सितंबर इसी माह से गौर खान साहब ने जो कहा था कि एहतजाज का आगाज़ होगा, क्या वो होगा या वो डेफर किया गया है मुल्क में मौजूदा जो सैलाब की तबाहकारियाँ हैं उसके पेश नज़र? देखिए, सैलाब की तबाहकारियाँ को नॉर्मल नहीं है, बहुत बड़ी तबाहकारियाँ। खाली KPK के सूबे में जो एक नॉर्मल एस्टिमेट है 20 अरब का नुकसान हुआ है इंफ्रास्ट्रक्चर का। उसके अलावा पंजाब की तो हालत ज़ार का अभी दोबारा पता चलेगा, जो अब नया रैला आ रहा है, जो दोबारा कसूर से ले के चनाब में जो आ रहा है उससे क्या तबाहकारियाँ होती है। ज़ाहिरी बात है वो चीज़ें देखनी है। मगर खान साहब ने सबसे पहले एक जलसा कहा हुआ है पेशावर, वो मेरे ख्याल से सितंबर के महीने में ज़रूर होगा, तो उसके अकॉर्डिंगली फिर आगे बात चलेगी। इस दौरान अली अमीन खान की भी शायद मुलाकात दी हुई है इमरान खान साहब से। राइट। थैंक यू सो मच बैरिस्टर उमैर नियाज़ी साहब फॉर जॉइनिंग अस। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर समेत पाकिस्तानी वफ्द चीन के दौरे पर है और वफ्द ने शंघाई ताउन तंजीम समिट और चीन की फौजी परेड में शिरकत की। जापान के खिलाफ जंग जीतने की जो ये 80th एनिवर्सरी है उसके मौके पर आज बीजिंग में
ایک بڑی اور تاریخی فوجی پریڈ منعقد کی گئی جس میں روس کے صدر ولادیمیر پوٹن، شمالی کوریا کے کم جونگ اور ان سمیت پاکستانی وفد اور کئی ممالک یعنی کہ تقریباً کوئی 26 کے قریب ممالک کے رہنماؤں کی تعداد بتائی جاتی ہے جنہوں نے اس میں شرکت کی۔ اس پریڈ میں جدید ہتھیاروں، طیاروں اور میزائلوں کی نمائش کی گئی۔ پاکستان کے لیے دورہ اس لیے بھی خاص اہمیت رکھتا ہے کہ ہماری فوج کے تقریباً 80% سے زائد ہتھیار چین سے درآمد کیے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر ماریہ سلطان صاحبہ ڈیفنس اینالسٹ ہیں، ماہر بین الاقوامی امور، اس وقت میں جوائن کری ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ السلام علیکم، تھینک یو فار جوائننگ اس۔ ڈاکٹر صاحبہ اب یہ جو ایک سنگل ویک میں جو 2 میجر ایونٹس دیکھے جا رہے ہیں، ایس سی او سمٹ اور دوسرا جو وکٹری ڈے پریڈ ہے جو کہ مارک کر رہا ہے 80th اینیورسری آف دی اینڈ آف دا سیکنڈ ورلڈ وار، یہ ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ یہ دونوں ایونٹس کے لحاظ سے میں چاہوں گی کہ آپ ضرور اپنے تجزیے سے ناظرین کو بھی آگاہ کیجئے کہ ایک نئے ورلڈ آرڈر کی اب بات کی جا رہی ہے۔ اینڈ آئی واز گوئنگ تھرو پریزیڈنٹ ٹرمپس اسٹیٹمنٹ جہاں پر انہوں نے کہا ان کو کوئی، ایک طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ان کو فرق نہیں پڑتا، کوئی چیلنج نہیں پوز کرتے جو ورلڈ لیڈرز وہاں پر موجود ہیں، اور دوسری طرف وہ کہہ رہے ہیں وہ بڑی اپنے نیک تمناؤں کا انہوں نے اظہار بھی کیا اور انہوں نے کہا کہ give my warmest regards to Vladimir Putin and Kim Jong as you conspire against the United States of America. What does all of this tell us? کیا سگنل کر رہے ہیں یہ دونوں ایونٹس ڈاکٹر صاحبہ؟ دیکھیں، یہ اس صدی کے میرے خیال سے سب سے زیادہ ٹرانسفارمیٹیو آپ ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں 2 واقعات یا 2 کانفرنسز ہیں ایک لحاظ سے انٹرنیشنل لیڈرز کی، کیونکہ جب آپ ایس سی او کے لیڈرز کو دیکھتے ہیں تو تقریباً 26 ممالک کے جو ہے لیڈرز وہاں موجود تھے، جو تقریباً 4.2 بلین جو دنیا کی آبادی ہے، تقریباً ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ نیرلی ہاف آف دا ورلڈ پاپولیشن جو ہے وہاں ان کے لیڈران موجود تھے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس میں جو ڈسپلے آپ نے دیکھا ہے، جو وکٹری ڈے کا ڈسپلے تھا جو جاپان کے خلاف چین نے دکھایا ہے، اس کے اندر پاکستانی دستے نے بھی شمولیت جو ہے دکھائی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے وزیر اعظم اور آپ کے سپہ سالار کا وہاں موجود ہونا اس بات کے بعد نشاندہی ہے کہ ایک ورلڈ آرڈر میں جو ڈیفینس اینڈ سیکیورٹی جو ایک کلوز ریلیشن شپ ہے پاکستان اور چین کا، وہ ایک ابھرتی ہوئی ریالٹی بھی ہے اور اس کی بیسس کے اوپر بہت ساری چیزیں چینج ہوں گی۔ اس کے علاوہ جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ کہ ایس سی او کے اندر باوجود اس کے کہ ہندوستان کے اوپر امریکہ نے ہر طرح کا دباؤ ڈالا ہے، سارا کچھ کیا ہے، اور ہندوستان نے بھی بھرپور کوشش کی ہے کہ ایس سی او کامیاب نہ ہو، کیونکہ ایس سی او جو ہے کنسنسس کی بنیاد کے اوپر چلتا ہے، یعنی کہ تمام ممالک کو کسی بھی ایک بات پہ متفق ہونا ضروری ہوتا ہے کسی بھی طریقے سے آگے چلنے کے لیے۔ تو ان کی وہاں موجودگی بھی اس بات کی واضح نشاندہی ہے کہ جو سینٹر آف پاور ہے وہ ڈائلیوٹ ہو رہا ہے، یعنی کہ امریکہ کے ساتھ ساتھ یہ نئے سینٹرز آف پاور بن رہے ہیں، اور ان نئے سینٹرز آف پاور میں جو ڈیفینس اور رشیا سے نکلے گا، اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی وہاں جو پوزیشن ہے وہ بہت اہمیت کی حامل ہے، اور یہی وجہ ہے کہ نہ صرف آپ کے دستے کو جو ہے ایک انویٹیشن بھی دی گئی، اس کے ساتھ ساتھ آپ کے سپہ سالار کو اور وزیر اعظم کو بھی جو ہے دعوت دی گئی کہ وہ جو پیپلز لبریشن آرمی ہے اس کے ساتھ جو ہے وہاں اس پریڈ میں موجود ہوں، اور جو ڈفرینشیل ٹریٹمنٹ ہے وہ اس بات کی واضح نشاندہی ہے کہ پاکستان چین جو ہے اس وقت ایک اہم اور کلیدی کردار ادا کریں گے اس نیو ریلیشن شپ میں۔ ڈو یو فیل کہ کوئی چیلنجز بھی پوز کرتا ہے یہ نیا ورلڈ آرڈر؟ تو رہے گا، سب سے بڑا جو چیلنج ہے وہ آپ کے لیے کسی بھی شراکت داری کی جو بنیاد ہوتی ہے وہ 3 چیزوں پہ ہوتی ہے کہ کیا آپ کو ٹیکنالوجی تک رسائی ہے، کیا چین اور روس پاکستان کو ٹیکنالوجی دیں گے یا باقی ممالک کو ٹیکنالوجی دیں گے۔ تو جو ایس سی او کا جو فورم ہے اس کے اندر ٹیکنالوجی، سائنٹیفک کوآپریشن، اقتصادی ترقی، اس کے ساتھ ساتھ دہشت گردی کے خلاف مہم جوئی جو ہے واضح جو ہے ان کے پوائنٹس آف ایجنڈا کے اندر ہے۔ تو یہ ایک لحاظ سے ایک اہم بات ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کیا اقتصادی طور کے اوپر کس جگہ پہ کھڑے ہوئیں گے۔ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے ٹویٹ آیا ہے وہ اس بات کی واضح نشاندہی ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ڈی ڈالرائزیشن ہے یا جو ٹرانسفارمیشن ہے ایک یونیپولر ورلڈ سے ملٹی پولر ورلڈ کی طرف، وہ شاید اس کا آغاز بھی ہو چکا ہے اور اس پہ تیزی بھی آئے، اور اس تیزی کی جو بنیاد ہے وہ اسی بات پہ اس کے ساتھ لنکڈ ہے کہ کتنی تیزی سے جو آپ کی انسٹیٹیوشنل ریلیشن شپس ہیں وہ ایک ٹرانسفارمیٹیو ریالٹی میں تبدیل ہوتے ہیں، یعنی کہ اس کے اندر اس کے ذریعے آپ سچ مچ کچھ کر سکتے ہیں۔ تو یہ چیز بھی آپ کو دیکھنے میں نظر آ رہی ہے، اور اس کی جو واضح عکاسی ہے وہ میرے خیال سے پی ایل اے کی جو پریڈ تھی اس کے اندر نظر آئی ہے، جہاں انہوں نے ایڈوانس ٹیکنالوجی دکھائی ہے، جہاں انہوں نے پریسیشن دکھائی ہے، ساتھ ہی ساتھ جس
لیول کی آپ کو ایمرجنگ ویپنری نظر آئی ہے وہ شاید دنیا کی کسی اور ملٹری ٹریڈ میں نظر نہیں آئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان اور چین کے ساتھ جو بھی ریسنٹ کانفلکٹ تھا ہندوستان کے ساتھ جو جنگ تھی اس کے اندر جو آپ کو واضح کامیابی ہوئی ہے اس کے اندر ایک بہت بڑا کردار جو ہے وار ٹیسٹڈ آپ کی ٹیکنالوجی کا تھا. تو اس لحاظ سے یہ وار ٹیسٹڈ ملٹری جو ہے سمبلزم تھا جو پاکستان کی شراکت داری سے وہاں آن پلے نظر آیا کہ جہاں چائنیز لیڈ ٹیکنالوجی نے ویسٹرن لیڈ ٹیکنالوجی کو ڈیفیٹ بھی کیا اور ایک مطلب ڈیفینیٹو چینج آیا. یعنی کوئی عام شکست نہیں ہوئی ہندوستان کو, ایک بڑی شکست ہوئی عسکری طور کے اوپر. اور ڈاکٹر ماریا کیونکہ ابھی چائنا نے کافی سگنیفیکنٹ گرانٹس بھی ایس سی او ممبر اسٹیٹس کو پلیج کیے ہیں, پاکستان اس حوالے سے بھی کیسے بیلنس کر سکتا ہے, ایک تو لیوریج کرنا اکنامک بینیفٹس اور دوسری طرف اسٹریٹجک آٹونومی کو بھی مینٹین کرتے ہوئے؟ دیکھیے سب سے بڑا جو چیلنج ہے اس وقت ایس سی او کے باقی ممالک کو بھی اور میرے خیال سے جو باقی جو وہ تمام ملک ہیں جو امریکہ کے ساتھ ایک طرح سے اقتصادی طور پر جوائنٹ رہے ہیں وہ یہی ہے کہ جو ڈی ڈالرائزیشن ہے یا جو اسٹیٹ بینک کے جو کنیکشنز ہیں کہ کیا آپ ایک دوسرے کے ساتھ تجارت کرنے کے لیے کوئی کرنسی سواپ اگریمنٹس رکھتے ہیں, کوئی آپ کے پاس فریم ورک ہے یا نہیں ہے, اور اس فریم ورک کو آپ کیسے چلائیں گے. اور اس کے اندر جو چائنیز سسٹم ہے جو ابھی جو ہے ایک طرح سے اس کو جو ہے سوئفٹ کو ریپلیس کر رہا ہے اور وہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے کیونکہ وہ نہ صرف تجارتی طور کے اوپر اس بلاک کو آگے لے کے جائے گا لیکن اس کے ساتھ ساتھ اقتصادی طور پہ بھی فریڈم لے کے آ سکتا ہے. اس کا سب سے بڑا چیلنج یہی ہے کہ اس وقت کتنی تیزی سے آپ یہ ہم آہنگی لے کے آ سکیں گے انسٹیٹیوشنل لیول کے اوپر. اگر آپ یہ لے آئیں گے تو شاید یہ آپ کی جو چیلنجز ہیں وہ کم ہو جائیں, لیکن اگر اس میں کوئی بھی دیر ہوتی ہے یا ہم اس کو ٹرانسفارم نہیں کر سکتے تو پھر چیلنجز بہت زیادہ ہوں گے. رائٹ, تھینک یو سو مچ ڈاکٹر ماریا فار جوائننگ اس. ڈیفینس کوآپریشن اس کے حوالے سے بہت کچھ بتا رہا ہے اور لیٹس سی آنے والے ٹائمز میں معاملات کس طرح سے انفولڈ ہوتے ہیں, لیکن پاکستان اور چین کی جو دوستی ہے جو انتہائی جو ڈیکیڈز پر مبنی دوستی بتائی جاتی ہے اس میں ہمیشہ چین نے ہمارا ساتھ دیا ہے اور حالیہ جو پاک بھارت جو تنازع تھا کانفلکٹ تھا اس کے دوران پاکستان کو جس طرح سے اپنی سپورٹ انشور کی چین نے وہ ہر اس لمحے میں پاکستان کو یہ جو یقین دہانی ہے اس تعاون کی ایک سپورٹ کی وہ ان کی جانب سے گارنٹی اور انشور کی گئی ہے. لیٹس سی آنے والے ٹائمز میں کس طرح سے معاملات انفولڈ ہوتے ہیں. پروگرام کی ٹیم علینا شیخی کو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.